दुरूद उन पर सलाम उन पर यही कहना खुदा का है। खुदा की बात हो जो मर्तबा सल्ले अला का है। वही सरदार आलम है, वही गमखार उम्मत है। वही तो हश्र की मैदान में सबकी शफात है। शफात के लिए सबके नजर उन पर लगी होगी। मौलाया सल्ली वसल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिका खैरिल खल्क़ि कुल्लिहिम। मौलाया सल्ली वसल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिका खैरिल खल्क़ि कुल्लिहिम। सरैत मिन हरमिन लैलन इला हरमिन कमा सरा البدر في داج من الظلمين। سريت من حرم ليلا إلى حرم كما سرى البدر في داج من الظلم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا، يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.